बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि अल्लाह के फ़ज़ल और करम से आप दुनिया में जहाँ कहीं भी होंगे खुश होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं। नाजरीन, इस चीज़ की माजरत के काफ़ी दिन गुजर गए, मैं कोई शायद 2 माह कोई इस तरह वीलाग नहीं कर सका। ऐसा है कि मैंने थोड़ा सा वो बताया भी था कि गर्मियों की जब छुट्टियां थी मैं एक दूसरी जगह पे गया, तो वो एरिया मुझे इतना पसंद आया, इतना पसंद आ कि क्या बताऊं। मुझे ऐसे लग रहा था या कि वो इंग्लिश में कहते हैं आई कांट वेट, वो अंग्रेज़ लोग अक्सर इस्तेमाल करते हैं मुख्तलिफ़ चीज़ों के लिए, यानी कि इंतज़ार नहीं मैं कर सकता। तो मेरे अंदर भी ऐसा ही था कि इंतज़ार नहीं कर सकता मैं कब जो है ना उस जगह पे जाऊं या कि उधर मेरा मकान होना चाहिए। ख्वाहिश है इंसान की, लेकिन ये तो आम सी ख्वाहिश है ना, सारे पाकिस्तानियों की ये छोटी सी ख्वाहिशें होती हैं कि एक फैमिली हो, एक अपना घर हो, और उसी घर में बनाते बनाते ही बस आगे चल बसूँ। यही है ना, इससे बढ़कर कोई पेट भरने वाली या कोई ख्वाहिश तो होती नहीं है आम आदमी की। तो इस तरह चलता रहा। तो अल्हम्दुलिल्लाह जिधर मैं रहता हूँ इधर भी मेरा अपना घर था, यानी कि तो मैंने सोचा कि चलो यार इस तरह तब्दील कर लेते हैं। और फिर मैं आया वापस और आके ढूंढने लगा, यानी कि उस पर राइट मूव या जो भी इसकी ऐप थी ना उस पर ढूंढने लगा उस एरिए में घर। तो ऐसा हुआ कि 2-3 वीक बाद मुझे मिल गया और अच्छा लगा। मैंने जाके उसको था भी कुदरती तौर पे ऑक्शन की उसकी बिड दी और मेरी एक्सेप्ट होगी। और मुझे ऐसा लगता था कि बार बार मैं सोचता भी था, मुझे खूबसूरत लगता था। अब जब मुकम्मल होगा प्रोसीजर तो आपको दिखाऊंगा भी। या अल्लाह ये मेरी किस्मत में कर दे, अगर मेरे लिए मुनाफा है इसमें, अच्छा है मेरे लिए तो, यानी कि मेरे लिए खुशियाँ लेके आए तो मुझे ज़रूर देना, वरना मुझे कोई ख्वाहिश नहीं है। तो अल्लाह ताला के हुक्म से इंशाअल्लाह वो हो गया। तो अब अगला प्रोसीजर जो है वो सोलिसिटर ये वो, इसमें काफ़ी टाइम लग जाता है, 2 माह भी लग सकते हैं, ज़्यादा भी लग सकता है, बरकमों बेश 6 हफ्ते या 2 माह ज़रूर लग जाते हैं। तो उस प्रोसीजर में अभी मंडे से चल पड़ेंगे, इस मंडे जो आने वाला है जिसकी होगी 23 तारीख को मंडे। तो इस तरह करके इस मसरूफियत में मैं भाग दौड़ में रहा और अचानक से काम हुआ। तो अचानक जब कोई काम किया जाए, चाहे वो छोटा हो तो छोटी मुश्किलात होती हैं, बड़ा हो तो से बड़ी। जब बहुत सारे आपके वसाइल हों तो फिर तो कुछ नहीं है, लेकिन आपके वसाइल भी इतने ना हों एक बड़ा काम करने के लिए, फिर अल्लाह की मदद दरकार होती, फिर अल्लाह के हजूर हम झुकते हैं, अल्लाह ताला मदद करते हैं, हो जाता है इंशाअल्लाह। तो ये तो था। आज बड़े दिनों के बाद इस तरह सामने आना हुआ, तो मैं तो अवॉइड कर रहा था जितनी भी, पता नहीं क्या है। एक चीज़ मैं आपको वाज़ह कर दूँ, इधर इस कंट्री में तकरीबन 20 साल हो गए इंग्लैंड में मुझे। तो मैंने बहुत सारी कंट्रियों के लोगों के साथ काम किया। पहले उधर लंदन में, कैम्ब्रिज में, फिर इधर यानी कि लिंकाशायर में मैंने काफ़ी जगह, फिर मैं टैक्सी में आ गया। टैक्सी में भी पता है ना कि हर रंग का बंदा और हर कंट्री का मिलता है आपको। आप जो है वो इमेजिन नहीं कर सकते कि कहाँ कहाँ के, कई मुल्कों के नाम भी नहीं सुने होते। तो उनसे जब पूछा जाता है तो फ़लाँ मुल्क, यार मैंने तो नाम भी नहीं सुना। फिर उनके सर्च की, हाँ भाई यार मुल्क तो वाकई है, फ़लाँ में है या अफ्रीका में या अमेरिका में है या जिधर भी है, यानी कि इस तरह पता चलता रहता है। तो जितनी मोहब्बत पाकिस्तानी के अंदर है ना पाकिस्तान के लिए, मैंने तो नहीं देखी किसी के अंदर भी इतनी। शायद हमसे ज़्यादा मोहब्बत करने वाले होंगे दूसरे लोग, दूसरी कंट्रियों वाले, लेकिन मुझे नहीं को मिला जो मुझसे बढ़ के अपनी मुल्क को मोहब्बत करता हो। तो इस कंट्री में तकरीबन अब चौथी नस्ल चल रही है जो कि पाकिस्तानियों की, तकरीबन 50-55-6 से लोग इधर आने शुरू हो गए, तकरीबन तीसरी चौथी नस्ल है। पहली नस्ल तो पाकिस्तान से आई थी, वो बातें करते थे पाकिस्तान की, तो उनके आगे बच्चों में कन्वर्ट होती थी, फिर वो भी उनके साथ। अब तीसरी नस्ल जो दादा थे, अब पोतों को बात करें ना, जो कम्प्लीटली प्योर इधर पैदा हुए, उनके मोहब्बत जो
بنانی تھی ان کے اندر، وہ پیرنٹس آدھے آدھے تھے، انہوں نے بھی کام کی. پھر ہمارے ملک نے بنانی تھی، معاشرے نے بنانی تھی. ہمارا معاشرہ، پاکستانی معاشرے کی بات کر رہا ہوں، وہ جو کہ ادھر ہے، اس نے سپورٹ نہیں کیا تیسری نسل کو. پھر یہ انہوں نے رخ کیا دائیں بائیں، مراکو جا رہے ہیں، اسپین جا رہے ہیں. ہاں دنیا دیکھنی چاہیے، لیکن محبت جو ہے اندر یہ نہیں ہونی چاہیے کہ ہر سال ہی میں سسلی جاؤں یا کہ میں بارسلونا دیکھوں. پہلے پاکستان، یہ ہم نے ڈالنی تھی. ہم نے یہ کیا کہ جو لوگ ادھر سے جاتے تھے ان کے ساتھ کیا کیا نہیں ہوا کچھ لوگوں کے ساتھ. اب وہ جو ہے وہ دوسری طرف جانے لگے. اب یہ سوسائٹی، معاشرے کا کام تھا، اداروں کا کام تھا کہ ماحول اس طرح کا بنتا کہ یہ محبت ان کے اندر بھی جاتی اور آگے بڑھتی. کوئی بھی چیز ہے سینہ بسینہ ایسے ہی بڑھتی ہے جب ہم اس کو بتائیں گے. فار ایگزامپل جیسا کہ ابھی حالات بنے ہیں فلسطین کے، اب جو اگلی نسل ہے ان کو، میرے بچے پوچھتے ہیں مجھ سے فلسطین کا معاملہ کیا ہے. اب جب تک ہم ان کو بتائیں گے نہیں تو ان کو کیسے پتہ چلے گا. شارٹ کٹ سٹوری یہ ہے کہ آپ کا 4 بیڈروم کا گھر ہے اور میں آ جاؤں اس گھر میں اور میں کہوں آ کے کہ 3 میرے کمرے اور 1 آپ کا، آپ برداشت کریں گے؟ یہ ہے بیسیکلی شارٹ سٹوری جو فلسطین کی ہے. اور میں بچوں کو بتاتے رہتے ہیں ایسے، کیونکہ چیز ایسے ہی آگے بڑھتی ہے، پتہ چلتا ہے، ہسٹری ایسے ہی آگے جاتی ہے. اگر ہم نہ بتائیں تو وہ تو بھول جائیں گے. تو بیسیکلی آج جو ہم نے دیکھا، ایک 4 ویک کا کہہ کے یا 6 ویک کا کہہ کے بندہ آیا ادھر، 4 سال کے بعد اس کو کتنا ننگا، اس کا قصور شاید اتنا نہیں ہے، لیکن قصور اس نے کہا کہ میں اتنا طاقتور ہوں کہ میں اس نظام کو سامنے ننگا کر دوں گا آپ کے. اس نے ننگا کر کے رکھ دیا کہ اتنا طاقتور ہے. اور اس کی طاقت کا اندازہ اس دن بھی آپ لگا سکتے تھے. میں سوچتا تھا کہ جس نے 4.25 سال عمران خان کی حکومت کو چلنے نہیں دیا، کیونکہ یہ اس کی جڑیں جو ہیں وہ بہت نیچے تک گئی ہوئی ہیں سوسائٹی میں، برے کاموں میں، یعنی کہ برائی میں، کرپشن میں. کوئی اچھا کام اب کیا کیا، یعنی کہ لاہور اب کہتے ہیں کہ بڑا کام کیا، لاہور کو دنیا کا گندہ ترین سٹی کر دیا، آلودہ، یعنی کہ اس میں ایسے کام کیے. اب میں یقین کرے ایسی بات نہیں کرنا چاہتا کہ پولیٹیشین یار کیا کریں، اب ملک ہے، اس سے پیار ہے، چلو ہماری نسل تک تو ہے، آگے جائے یا نہ جائے، وہ پنجابی میں کہتے ہیں خسمانو سر نو کھان، پر ہمارا کام تو ہے نا، چلو فارورڈ تو کرنا ہے نا، اس بات کو درد تو ہوتا ہے نا. تو اس کا نتیجہ لب لباب یہی ہے کہ جب بھی کبھی آئے الیکشن کے دن آپ ان کی جڑیں کاٹ سکتے ہیں، ورنہ نہیں. اور بار بار یہ کریں، اپنا اور اپنے گرد و نواح میں بہت سا خیال رکھیے. لیکن بہت افسوس ہوا ہے کہ اتنا معاشرہ ننگا ہو گیا ہے، اس نے کر کے ہر چیز بکھیر کے رکھ دی ہے. دنیا میں کہیں مثال نہیں ملے گی آپ کو. تفصیل میں کیا جاؤں، پھر انشاءاللہ ملاقات ہو، تب تک کے لیے اللہ حافظ.